ताला के बाबरकत नाम से इब्तिदा है जो दिलों के राजों से खूब वाकिफ है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, वेलकम ऑन SGA स्टोरीज। दोस्तों, रिवायत किया जाता है कि एक नेक शख्स ने निहायत खूबरू व परहेजगार खातून से शादी की। दोनों एक दूसरे से खूब मोहब्बत करते थे। दोनों तरफ से प्यार होने की वजह से मुसर्रत से दिन गुजर रहे थे। एक मर्तबा शोहर को तलब रिज़्क के लिए सफ़र की हाजत आ पड़ी। फिक्र लाहक हुई कि अपनी बीवी को आखिर किसके घर छोड़े। कराबतदारों में किसी मोतबर शख्स की तलाश शुरू कर दी। आखिरकार अपने सगे भाई के अलावा इसे कोई मोतबर ना मिला। भाई के घर में बीवी को छोड़ा और वो सफर पर रवाना हो गया। दिन गुजरते गए। एक रोज उस देवर ने अपनी भाभी को शहवत रानी पर उकसाया, मगर इस पाक बाज खातून ने इसे सख्ती से डांटा और कहा, तुम चाहते हो कि मेरी इज्जत की धज्जियां बिखेरो और मैं शोहर की खाइन बन जाऊं। हरगिज नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकती। देवर ने भाभी को रुसवा करने की धमकी भी दी, मगर भाभी पर धमकी का असर नहीं हुआ और वो पाक बाज खातून कहने लगी, तुम जो भी कर लो, मुझे किसी भी चीज का खौफ नहीं है, क्योंकि मेरा रब मेरे साथ है। उस नेक खातून का शोहर जब सफर से लौटा तो उसके भाई ने फौरन अपनी भाभी पर इल्जाम लगा दिया कि तुम्हारी बीवी ने मुझे बदकारी पर उकसाया था, लेकिन मैंने इसे मना कर दिया था। शोहर ने बगैर सोचे समझे उसी वक्त पारसा बीवी को तलाक दे दी और कहा कि मुझे अपनी बीवी से कुछ भी नहीं सुनना, बस मेरा भाई सच्चा है और मेरी बीवी झूठी है। वो मुत्तकी और खुदा तरस खातून घर से अनजान मंजिल की तरफ निकल पड़ी। रास्ते में एक आबिद व जाहिद का घर पड़ा। इस मुत्तकी औरत ने दरवाजे पर दस्तक दी। घर से वो आबिद बाहर निकला। इस औरत ने अपनी सारी कहानी आबिद से कह डाली। इस इबादत गुजार बंदे ने अपने छोटे बेटे की निगहदाश्त पर इसे मामूर कर दिया। एक दिन आबिद घर से किसी काम के लिए बाहर गया हुआ था। घर का नौकर मौका पाकर इस खातून पर डोरें डालने लगा, मगर अज़्मो सबात की पैकर ने अल्लाह के डर से इनकार कर दिया और कहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, कोई शख्स किसी अजनबी खातून के साथ खलवत में हरगिज न रहे, इसलिए कि इनके दरमियान तीसरा शैतान होता है। नौकर ने खातून को धमकी दी कि मैं तुम्हें बड़ी मुसीबत में फंसा दूंगा, मगर इस पैकर इज्जत और शराफत के पाँव में जरा भर भी लग़्ज़िश नहीं आई। नौकर ने आबिद के बच्चे को कत्ल कर दिया और आबिद के घर लौटने पर कत्ल का इल्जाम इस नेक और पाकबाज खातून पर आयद कर दिया। इस अल्लाह वाले आबिद को गुस्सा तो बहुत आया, मगर अल्लाह से अजर की उम्मीद बांध कर सब्र कर गया। 2 दिनार उजरत के तौर पर खातून को दिए और घर छोड़ने का हुक्म दिया। इस खातून ने आबिद का घर छोड़ा और शहर की तरफ रुख किया। इसने वहां देखा कि एक भीड़ है और एक शख्स को पीटे जा रही है। सिपाही एक शख्स पर कोड़े बरसा रहे थे। इसने पूछा, तुम लोग इसे क्यों मार रहे हो? एक आदमी ने बताया कि इसके जिम्मे कर्ज है, या तो कर्ज अदा करे या हमारी गुलामी करे। खातून ने पूछा, इस पर कितना कर्ज है? वो लोग कहने लगे, इस पर 2 दिनार कर्ज है। इस पर खातून ने इन्हें 2 दिनार देकर इस शख्स को आजाद करवा लिया। आजाद होने वाले शख्स ने पूछा, तुम कौन हो? इस खातून ने इसको भी अपनी सारी कहानी सुना दी। इस पर इस आदमी ने कहा कि हम दोनों साथ में काम करेंगे और नफा बराबर बांट लेंगे। इस नेक और पाकबाज खातून ने हामी भर ली। इस आदमी ने कहा कि हम ये गंदी बस्ती छोड़कर समंदरी सफर पर निकलते हैं। इस नेक और पाकबाज खातून ने कहा, ठीक है, हम यहाँ से चले जाते हैं। अब दोनों कश्ती के पास पहुंचे और ये शख्स कश्ती के मालिक के पास गया और कहने लगा, ये मेरी लौंडी है, मैं इसे फरोख्त करना चाहता हूँ। चुनाचे कश्ती के मालिक ने पैसे चुकाए और खातून को इसकी लाइल्मी में इससे खरीद लिया। वो शख्स पैसे लेकर भाग निकला। जब कश्ती रवाना हुई तो ये नेक और पाकबाज खातून इस शख्स को ढूंढने लगी, मगर इसे वो कहीं भी ना मिला।
کشتی کے عملہ نے اس نیک اور پاک باز خاتون کو گھیر لیا اور اس سے چھیڑ خانی کرنے لگے۔ اس خاتون کو تعجب ہوا۔ اس پر کشتی کے کپتان نے بتایا کہ میں نے تمہیں تمہارے مالک سے خرید لیا ہے، اب تم وہ سب کرو جس کا حکم تمہیں دیا جائے۔ اس پر وہ خاتون کہنے لگی میں اللہ کی نافرمانی ہرگز نہیں کر سکتی، مجھے چھوڑ دو۔ یہ کہنا ہی تھا کہ سمندر میں آندھی اور طوفان آیا، کشتی ڈوب گئی، جہاز کا عملہ اور سارے مسافر ڈوب گئے، لیکن وہ صابر خاتون کسی طرح بچ گئی۔ اس وقت امیر شہر ساحل سمندر پر تفریح میں مشغول تھا۔ بے موسم کی آندھی دیکھ کر وہ بھی گھبرا گیا، لیکن اس کا اثر ساحل پر اتنا زیادہ نہیں تھا۔ پھر یکایک اس کی نگاہ اس خاتون پر پڑی جو ایک تختہ کے سہارے ساحل کی طرف آ رہی تھی۔ امیر نے اپنے محافظوں کو حکم دیا کہ اسے میرے پاس لایا جائے۔ خاتون کو محل میں لے جایا گیا۔ ماہر اطباء کی نگرانی میں اس کا علاج شروع ہوا۔ جب اس نیک اور پاک باز خاتون کو افاقہ ہوا تو امیر شہر نے اس سے حال پوچھا کہ تم کون ہو اور یہاں تک کیسے پہنچی ہو؟ تو اس نیک خاتون نے اپنی ساری حکایت بیان کر ڈالی، دیور کی خیانت سے لے کر کشتی والوں کی شرارت تک سارا واقعہ اس نے من و عن بیان کر دیا۔ حاکم شہر اس نیک اور پاک باز خاتون کے صبر سے بہت متاثر ہوا اور اس نے اس سے شادی کر لی۔ پھر اس خاتون کو امور سلطنت میں مشیر کار کی حیثیت ملی اور چند ہی دنوں میں اس کی زبردست رائے اور قوت فیصلہ کی شہرت دور دور تک پھیل گئی۔ وقت گزرتا رہا اور ایک دن وہ بھی آیا کہ جب یہ نیک حاکم انتقال کر گیا، اہل شہر اکٹھا ہوئے کہ اب کس کو شہر کا حاکم بنایا جائے۔ متفقہ طور پر لوگوں نے اس ذہین اور عاقل خاتون کو جو امیر شہر کی زوجہ تھی اپنا امیر منتخب کر لیا۔ حاکم بنتے ہی اس خاتون نے ایک وسیع میدان میں کرسی لگانے کا اور شہر کے تمام مردوں کو حاضر ہونے کا حکم دیا۔ تمام مرد حضرات اس کے سامنے سے گزرنے لگے۔ اس نیک اور پاک باز خاتون نے جو اب ملکہ بن چکی تھی اپنے سابق شوہر کو دیکھا اور کنارے ہو جانے کا اشارہ دیا۔ پھر اس کے بھائی یعنی اپنے دیور کو کنارے ہونے کا حکم دیا۔ پھر اس نے اس عابد کو دیکھا تو اسے بھی ایک طرف کر دیا، اور پھر اس نوکر کی طرف اس کی نظر پڑی تو اسے بھی مجمع سے الگ کھڑا ہونے کا حکم دیا۔ پھر اس خبیث شخص کو دیکھا جسے اس خاتون نے آزاد کرایا تھا، لیکن اس شخص نے اسے دھوکہ دیا تھا۔ اس نیک اور پاک باز خاتون نے اسے بھی لوگوں سے علیحدہ ہونے کا حکم دیا۔ اب یہ خاتون باری باری فیصلہ کرنے لگی۔ سب سے پہلے سابق شوہر سے مخاطب ہوئی اور کہا، تم کو تمہارے بھائی نے دھوکے میں رکھا اس لیے بری ہو، لیکن تمہارے بھائی کو حد قذف لگائی جائے گی کیونکہ اس نے مجھ پر جھوٹی تہمت لگائی تھی۔ پھر عابد سے مخاطب ہوئی اور کہا، تم کو تمہارے خادم نے گمراہ کیا لہٰذا تم بھی بری ہو، لیکن تمہارا خادم قصاصاً قتل کر دیا جائے گا کیونکہ اسی نے تمہارے بچے کو قتل کیا تھا۔ پھر یہ عورت اس شخص سے مخاطب ہوئی جس کو اس نے آزاد کروایا تھا اور اس سے کہنے لگی، تمہیں حبس دوام کی سزا دی جاتی ہے تمہاری خیانت اور ایسی عورت کو فروخت کر دینے کے جرم میں جس نے تجھے غلامی سے نجات دلائی تھی۔ بے شک اللہ تعالیٰ کی ذات بہت بلند ہے، اور جو لوگ اللہ تعالیٰ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں اور ہر مشکل میں صرف اللہ تعالیٰ سے ہی مدد مانگتے ہیں، اللہ تعالیٰ بھی انہیں ضرور سرخرو کرتا ہے اور ایسی جگہ سے انہیں کامیابی عطا فرماتا ہے جہاں سے انہیں گمان بھی نہیں ہوتا۔